हजार दास्तान। सब्ज कालीन वाले कमरे में जब नूर बानो गाँव तकिया लगाकर और चादर सर पर लेकर बैठ गई तो कमाल राय गोया हुआ। मैं बहुत परेशान हूँ। नूर बानो ने गहरी नज़रों से कमाल राय का चेहरा देखा और फिर संजीदगी से बोली, क्या हुआ? कमाल राय ने इस दफ़ा उस वाक़े की तफसील बताई जिसने उसे परेशान कर दिया था। मुझे अंदाज़ा था वो खबीस इस बच्ची का आसानी से पीछा नहीं छोड़ेंगे। मैंने इसके तन्हा हवेली से निकलने की तनबीह की थी। आपने अच्छा किया जो इसे बाहर जाने से रोक लिया, और ये भी अच्छा किया कि फ़ौरन ही मेरे पास चले आए। नूर बानो ने पूरा वाक़या सुनकर कहा, बस मुझे अंधेरे में आप ही रोशनी की किरण की तरह नज़र आईं और मैं यहाँ चला आया। अपनी हवेली के चारों तरफ आधा मील के फासले तक इन खबीसों को तलाश करना। वो हवेली के करीब ही कहीं छुपे हुए हैं और जब वो नज़र आ जाएं तो मैं आपको बताऊंगी कि क्या करना है। मैं अभी आपको एक नारियल दूंगी। ये कहकर वो उठी और बाहर निकल गई। फिर चंद लम्हों के बाद ही वापस आ गई। इसके हाथ में एक साबुत नारियल था। वो नारियल कमाल राय के हाथ में देकर उसे चंद हिदायत देने लगी और फिर बोली, आरज़ू की अभी आपने सख्त निगरानी करते ही रहना है। वो बस तन्हा हवेली से बाहर ना जाए, इस बात का हर कीमत पर ख्याल रखना है। जैसा आपने कहा वैसा ही करूँगा, आप बेफिक्र हो जाएं। कमाल राय ने नूर बानो को यकीन दहानी कराते हुए कहा, बस फिर आप जाइए, अल्लाह मालिक है। ये कहकर उसने अपने सर से चादर उतार दी और कमरे से बाहर निकल गई। अब कमाल राय के लिए यहाँ बैठना बेकार था। वो नारियल को मजबूती से पकड़े नूर बानो के घर के बाहर की तरफ बढ़ गया। जब कमाल राय अपनी जीप में हवेली में दाखिल हुआ तो अंधेरा हो चुका था। वो जीप से उतरकर तकरीबन भागता हुआ अपने कमरे में पहुंचा। दरवाज़ा अब भी बाहर से ही बंद था। उसे थोड़ा सा इत्मीनान हुआ। उसने दरवाजे पर दस्तक दी और भागबरी को आवाज़ लगाई, भागबरी दरवाज़ा खोलो। भागबरी ने जल्दी से दरवाज़ा खोला तो कमाल राय ने अपनी मुलाजमा का चेहरा देखा। वहाँ कोई परेशानी ना थी। उसे मज़ीद इत्मीनान हुआ। उसने दरवाजे में खड़े रहकर ही पूछा, आरज़ू कैसी है? बीबी अंदर हैं, खेल रही हैं, भागबरी ने जवाब दिया। वो जल्दी से अपने कमरे में दाखिल हुआ। आरज़ू बेड पर बहुत से खिलौने फैलाए खेल में मगन थी। उसने जाते ही उसे गोद में उठा लिया और अपने सीने से लगाकर कई बार चूमा। आरज़ू अपने बाप की बाहों में झूलने लगी। जब नफीसा और कमाल की आंखें मिली तो नफीसा ने इशारे से पूछा, क्या हुआ? कमाल राय ने इशारे ही में जवाब दिया, अभी बताता हूँ। फिर वो अपनी माँ को कमरे से बाहर लाया। नफीसा बेगम के कमरे में बैठकर कमाल राय ने नूर बानो से होने वाली गुफ्तगू दोहरा दी। इसकी बात सुनकर नफीसा बेगम के चेहरे पर फिक्रमंदी फैल गई। अब क्या होगा? नफीसा बेगम परेशान होकर बोली, बेटा तुम इन खबीसों को कैसे तलाश करोगे? काम ज़रा मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं। मैं दो बंदों की टोलियां बनाकर चारों तरफ फैलाए देता हूँ। खुद भी जीप लेकर निकलूँगा। ये काम मैं सुबह होते ही शुरू करूँगा। बस माँ तुम इस असना में आरज़ू का ख्याल रखना। अगर उसे रोकने के लिए मारना भी पड़े तो गुरेज ना करना। तुम बेफिक्र रहो, मैं आरज़ू को ताले में बंद रखूँगी और ख़ुद भी इसके साथ ही रहूँगी, नफीसा बेगम ने यकीन दिलाया। सुबह होते ही कमाल राय ने होशियार और समझदार बंदों की दो टोलियां बनाईं और उन्हें अच्छी तरह समझाकर मुख्तलिफ सिमतों की तरफ रवाना किया। ये बात तो खुद कमाल राय को भी मालूम न थी कि वो कौन लोग हैं, कैसे हैं और किस शक्ल में सामने आएंगे। बस उसने अपने बंदों को यही हिदायत की थी कि कोई भी गैर मामूली बंदा नज़र आए और वो अपने इलाके का महसूस ना हो तो उससे कुछ ना कहा जाए। वहाँ एक बंदा उसकी निगरानी के लिए रह जाए और दूसरा बंदा हवेली में दौड़ता हुआ आ जाए। हवेली की मगरिब की जानिब खेत थे।
مشرق کی طرف آموں کے باغات تھے۔ آموں کا موسم نہ تھا، اس لیے یہ باغات آدمیوں سے خالی تھے۔ جنوب کی طرف آبادی اور شمال کی طرف مزاروں کی رہائش تھی۔ کمال نے اندازہ لگایا شمال اور جنوب کی طرف تو کوئی غیر آدمی کا چھپنا آسان نہ تھا۔ بستی کے باہر کا آدمی فوراً ہی نظروں میں آ جاتا۔ مشرق کی جانب دور تک پھیلے ہوئے کھیت تھے۔ گھوڑے پر بیٹھ کر آدھا میل کیا 1 میل تک نہ تو دوڑائی جا سکتی تھی اور چھپے ہوئے بندوں کو تلاش کیا جا سکتا تھا۔ البتہ جس طرف باغات تھے وہاں معاملہ ذرا مشکل تھا۔ گھنے باغات تھے، اندر اندھیرا تھا۔ جب تک باغات کے اندر جا کر ایک ایک چپا نہ چھانا جائے کسی کو تلاش کر لینا آسان نہ تھا۔ یوں تو کمال رائے نے اپنے بندے چاروں طرف روانہ کر دیے تھے، لیکن اس کا دھیان بار بار باغات ہی کی طرف جاتا تھا۔ وہ دشمن جاں انہی باغات میں ہو سکتے تھے۔ آموں کا ایک باغ جس میں 1 لاکھ درخت تھے اور جو لکھی باغ کہلاتا تھا، اس باغ میں دشمنوں کا موجود ہونا کسی حد تک یقینی تھا۔ کمال رائے نے لکھی باغ کے چھان بین کے لیے 2 ٹولیاں بھیجیں۔ دوپہر تک ہر سم سے ٹولیاں واپس آ گئیں۔ انہیں آدھے میل کے رقبے میں کوئی باہر کا یا مشکوک آدمی نظر نہ آیا، لیکن ابھی لکھی باغ سے دونوں ٹولیاں واپس نہیں آئی تھیں۔ کمال نے بھی کھیتوں کی جانب دوربین کے ذریعے میلوں تک کا جائزہ لیا۔ پھر اس نے اپنی جیپ میں آبادیوں کی طرف بھی چکر لگایا، لیکن وہی نتیجہ نکلا جو دوسری ٹولیوں نے آ کر بتایا تھا۔ کمال رائے کو اب لکی باغ کی ٹولیوں کا انتظار تھا۔ وہ جانے ان ٹولیوں کی طرف سے اتنا پر امید کیوں تھا۔ اسی وقت بھاگ بھری کمال رائے کے کمرے میں داخل ہوئی اور پھولی ہوئی سانس کے دوران بولی، مالک باہر کوئی آدمی آیا ہے۔ آدمی کا ذکر سن کر کمال رائے ایک دم اچھل کر کھڑا ہو گیا اور تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ حویلی کے برآمدے میں لکی باغ جانے والی ٹولیوں میں سے ایک آدمی موجود تھا۔ اس کا نام رحیمو تھا۔ رحیمو نے کمال رائے کو اپنی طرف آتے دیکھا تو جلدی سے اس کی طرف بڑھا اور بے قراری سے بولا، مالک جلدی چلیں، وہ لوگ لکی باغ میں موجود ہیں، میں کوٹل کو وہاں چھوڑ کر آیا ہوں۔ ٹھیک ہے 1 منٹ رکو، میں چلتا ہوں، کمال رائے نے کہا اور اپنے کمرے میں واپس آیا۔ کمرے سے نور بانو کا دیا ہوا ناریل احتیاط سے اٹھایا اور پھر اس نے برآمدے میں کھڑے رحیمو کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کیا۔ جیپ حویلی کے دروازے پر موجود تھی۔ اس نے رحیمو کو پیچھے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور جیپ کو راکٹ کی طرح چلاتا حویلی کے بڑے گیٹ پر آیا۔ وہاں سے اس نے 2 اسلحہ بردار اپنی جیپ میں بٹھائے اور پھر لکی باغ کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے میں رحیمو نے جلدی جو کچھ بتایا اس کا لبے لباب یہ تھا کہ وہ دونوں لکی باغ کا ایک ایک چپا چھانتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ اچانک ان کی نظر ایک لمبے چوڑے شخص پر پڑی۔ ان کی طرف اس کی پیٹھ تھی۔ وہ ایک سفید چادر میں تھا اور اس کا بدن بالکل کالا تھا۔ ایک گھنٹی اس کے کاندھے سے لٹکتی تھی۔ اس دیو کو دیکھ کر وہ دونوں درخت کی اوٹ میں ہو گئے اور چھپ کر اسے دیکھنے لگے۔ وہ دیو قامت شخص تھوڑا سا آگے جا کر درختوں میں گم ہو گیا، لیکن گھنٹی کی ٹن ٹن کی آواز آ رہی تھی۔ وہ دونوں چھپتے چھپاتے بالآخر اس کے ٹھکانے پر پہنچ گئے۔ وہاں ایک کالے لباس میں ملبوس بڑی پرکشش عورت بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے سامنے ایک گڑیا رکھی ہوئی تھی اور وہ آنکھیں بند کیے کچھ پڑھ رہی تھی۔ وہ دیو قامت شخص اس کے سامنے زمین پر بیٹھ گیا۔ ان دونوں کی طرف اس کی پیٹھ تھی۔ وہ عورت سامنے تھی لیکن اس کی آنکھیں بند تھیں۔ یہ منظر دیکھ کر رحیمو نے کٹل کو اشارہ کیا کہ وہ خاموشی سے درخت پر چڑھ جائے اور وہ خود مالک کو بلانے جاتا ہے۔ کمال رائے جیپ کو آندھی طوفان کی طرح دوڑاتا لکی باغ کی طرف جا رہا تھا۔ رحیمو نے اسے بتا دیا تھا باغ میں داخل ہونے کی صحیح جگہ کون سی ہے۔ کمال رائے نے اس جگہ سے کافی پہلے جیپ چھوڑ دی تاکہ وہ پر اسرار لوگ چوکنے نہ ہو جائیں۔ پھر وہ احتیاط سے باغ میں داخل ہوا۔ اسلحہ بردار بندوں کو اس نے اپنے دائیں اور بائیں کچھ فاصلے پر رکھا۔ خود اس کے پاس بھی ریوالور موجود تھا۔ رحیمو ان سب سے آگے آگے تھا۔ تھوڑا سا اندر جانے کے بعد رحیمو نے اپنے منہ سے کالے تیتر کی آواز نکالی۔
चंद ही लम्हों में एक दरख्त की ऊंचाई से इसका जवाब आया। रहीमू ने जान लिया कर्नल अपनी जगह मौजूद और महफूज है। कटल ने भी जान लिया कि रहीमू मालिक को लेकर आ गया है। रहीमू बड़ा ही तेज बंदा था। वो रोशन राय के साथ अक्सर शिकार पर जाया करता था। वो तीतर घेरने का माहिर था। वो बड़ी खामोशी और महारत से तीतरों के झुंड के सरवों पर पहुंच जाया करता था। आज भी यही हुआ। वो बड़ी महारत से इन पुरस्कार लोगों के ठिकाने पर कमाल राय को लेकर पहुंच गया। कटल जिस तख्त पर बैठा हुआ था, कमाल राय और रहीमू इससे भी आगे पहुंच चुके थे। वो दोनों इनके बिल्कुल सामने और नज़दीक थे। उन्होंने एक छोटा सा खैमा लगाया हुआ था। वो पुरइसरार औरत खैमे के दरवाजे पर बैठी थी। इसकी आंखें बंद थी और वो सामने एक गुड़िया रखी बैठी थी। वो दो कामा शख्स इसे बड़ी महवियत से देख रहा था, जैसे वो औरत कोई देवी हो और वो उसका पुजारी। कमाल राय ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो इस वक्त एक बेहतरीन निशाने पर था। कमाल राय ने वक्त ज़ाया किए बगैर नारियल अपने हाथ में पकड़कर थोड़ा सा झुका और इस नारियल को पूरी कुव्वत से उन दोनों की तरफ लड़खड़ा दिया। जिस तरह नूर बानो ने कहा था, बिल्कुल वैसा ही हुआ। ये ठीक है कि कमाल राय ने वो नारियल पूरी कुव्वत से उनकी तरफ फेंका था, लेकिन ज़मीर नाहमवार थी। आम हालात में वो नारियल 5-7 कदम ज़मीन पर लड़क कर रुक जाता, लेकिन कमाल राय ये देखकर हैरान रह गया कि वो नारियल कहीं रुके बगैर बहुत विस्तार से इन दोनों की तरफ लुढ़कता चला गया। नारियल के नज़दीक पहुंचते ही ट्यूह ने एकदम ही आंखें खोलीं, लेकिन वक्त इतना कम था कि वो कुछ कर नहीं सकती थी। नारियल में छुपी आग उसे वाज़ेह तौर पर नजर आ गई थी, इससे पहले कि वो हूरा को होशियार करती। वो नारियल पूरी कुव्वत से हूरा की कमर पर लगा। कमर पर लगते ही वो 4 टुकड़ों में बट गया और फिर कमाल राय की आंखों ने जो देखा वो उसे हैरान करने के लिए बहुत था। नारियल फटते ही आग कुछ इस तरह फैल गई जैसे वो दोनों पेट्रोल के दरिया में बैठे हों। आनन फानन इनके चारों तरफ आग फैल गई। वो दोनों बहुत बुलंद शोलों में घिर गए। फिर ये आग जिस तेजी से लगी थी इसी तेजी से बुझ गई। कमाल राय तेजी से दौड़कर उस जगह पहुंचा और इसके पीछे उसके बंदे भी पहुंच गए। अब वहां कुछ नहीं था। उनका ख्याल था इनकी जली हुई चीजें मिलेंगी, लेकिन इस जगह तो झाड़ू फिर गई थी। ऐसा ही लगता था कि अब से कुछ देर पहले यह सिर्फ आग थी। उनका जला हुआ खैमा था, न जली हुई गुड़िया, वहां कोई चीज न थी। बहरहाल कमाल राय खुश था कि इसने इन पुरस्कार लोगों को जला दिया जो इसकी बेटी को अपनी गिरफ्त में लेने की कोशिश कर रहे थे। वो खुशी खुशी हवेली पहुंचा। उसने अपनी माँ को सारी रुदात सुनाई। नफीसा बेगम सारी बात सुनने के बाद बोली, अजीब वाक़या है, कुछ समझ में नहीं आया। आखिर वो कौन लोग थे? अल्लाह ही बेहतर जानता है ये सब क्या मामला है। मैं तो खुद हैरान रह गया था। कमाल राय ने आरजू की तरफ देखते हुए कहा, इस पर तो कोई असर नहीं हुआ। हाँ हुआ, क्यों ना, तो इसमें इतनी कुव्वत आ गई थी कि मुझसे हाथ छुड़ाकर दरवाजे की तरफ भागी थी। लेकिन वो तो खैर थी कि दरवाज़ा लॉक था, वरना इस वक्त शायद उसे रोकना मुश्किल हो जाता। नफीसा बेगम ने बताया। माँ, वहाँ बाग में बैठी वो औरत कोई अमल कर रही थी। इसकी आंखें बंद थीं और सामने एक कपड़े की गुड़िया रखी थी। वैसे माँ, वो औरत बड़ी ही दिलकश थी, थामली थी, लेकिन इसके चेहरे में कोई ऐसी बात थी कि आदमी उसे देखने पर मजबूर हो जाता। कमाल राय ने कहा, हाय, पता नहीं क्या चुड़ैल थी। नफीसा बेगम ने फौरन कहा, माँ, क्या चुड़ैलें इतनी खूबसूरत होती हैं? कमाल राय ने हंसते हुए पूछा। अरे मुझे क्या पता, मैंने कौन सा चुड़ैलें देखी। नफीसा बेगम ने भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया। वक्त ने बहुत तेजी से करवट ली। वक्त का दरख्त सर पर दौड़ रहा था। चुटकियां बजाते वक्त गुजर रहा था। 10 साल बीत गए, लेकिन यूं महसूस होता था जैसे 10 माह गुजरे हों, 10 दिन गुजरे हों या 10 घंटे। वक्त गुजरने का किसी को एहसास ना हुआ था। आरजू देखते ही देखते बड़ी हो गई। उसे 15वें बरस लगने को था। वो क्या से क्या हो गई थी। इसकी आंखों में सितारे भरे थे, चेहरे पर आफताब रोशन था, जिस्म जैसे
روپیلی چاندنی میں نہایا ہوا تھا۔ وہ تو ویسے ہی بہت حسین تھی، اب قیامت ہو گئی تھی، جدھر سے گزرتی حشر برپا کر دیتی تھی۔ جب وہ اپنی گاڑی سے اتر کر کالج کے گیٹ میں داخل ہوتی تو ایک حشر سا اٹھتا، ہر طرف شور مچ جاتا۔ وہ دیکھو، آرزو آ گئی۔ لڑکیاں اس طرح اس پر گرتی جیسے شمع پر پروانے گرتے ہیں۔ وہ جتنی حسین تھی اندر سے اتنی ہی معصوم تھی۔ اس کی صورت ہی بھولی بھالی نہ تھی، اس کا دل بھی بھولا بھالا تھا۔ اسے اپنے حسن پر ناز نہ تھا، نہ اسے اپنے بڑے باپ کی بیٹی ہونے پر فخر۔ وہ ہر لڑکی سے بے تکلف ہو جاتی، بے تکلفی سے بات کرتی۔ اگر اسے احساس ہو جاتا کہ کوئی لڑکی اسے حسرت سے دیکھ رہی ہے یا بات کرنا چاہتی ہے مگر بات کرنے سے جھجک رہی ہے تو ایسی لڑکی سے وہ خود آگے بڑھ کر بات کر لیتی تھی۔ پھر لڑکیاں اس کی دیوانی کیوں کر نہ ہوتی؟ تب لڑکیاں اس پر جان دیتی تھیں۔ پورا گرلز کالج اس پر فدا تھا۔ لڑکیاں تو لڑکیاں، کالج کی لیکچرار تک اس کی گرویدہ تھی۔ وہ پڑھاتے پڑھاتے اس کے چہرے میں کھو جاتی تھی۔ کمال رائے تو جیسے اسے دیکھ کر جیتا تھا۔ نفیسہ بیگم اس پر صدقے واری ہو جاتی تھی۔ 10 سال گزر گئے تھے لیکن کمال رائے نے ابھی تک دوبارہ شادی نہ کی تھی۔ اس کی ماں چاہتی تھی کہ کمال رائے مائرہ سے شادی کر لے۔ وہ مائرہ کو پسند بھی کرتا تھا، اس سے بات بھی کر لیا کرتا تھا۔ وہ حویلی آ جاتی تو اس کے ساتھ وقت بھی گزار لیا کرتا تھا، لیکن نفیسہ بیگم جب موقع محض دیکھ کر کمال رائے سے شادی کا ذکر کرتی تو وہ کسی نئے گھوڑے کی طرح بدک جاتا۔ ماں اصرار کرتی تو وہ ہاتھ جوڑ کر بیٹھ جاتا۔ ماں مجھے معاف کر دو، مجھ سے انکار کروا کر کیوں مجھے گناہگار بناتی ہو؟ ماں تم میری جنت ہو، میرے ہاتھ سے کیوں نکلنا چاہتی ہو؟ وہ منت آمیز لہجے میں کہتا۔ میں کب کہتی ہوں تو انکار کر، میں کب چاہتی ہوں تیری جنت تیرے ہاتھ سے نکلے؟ نفیسہ بیگم بھی بحث پر اتر آتی۔ تو آخر کب تک تنہا رہے گا بیٹا؟ میں تنہا کب ہوں ماں؟ تم ہو میرے ساتھ، آرزو ہے میرے پاس۔ میں کب تک زندہ رہوں گی؟ میں سوچتی ہوں میرے بعد کون کرے گا تیری شادی، کون کرے گا تیری فکر؟ نفیسہ بیگم فکر مند ہو جاتی۔ ماں تم سلامت رہو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، میں سچ کہتا ہوں ماں، لیکن مجھے تو حویلی میں ایک دلہن چاہیے۔ نفیسہ بیگم ضد پر اتر آتی۔ ماں میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں۔ وہ ایک دم پینترا بدلتا۔ چلو اب ایک نیا ہی چکر چلا لو۔ نفیسہ بیگم حیرت سے آنکھیں پھاڑتی۔ شادی نہ کرنا خود بہانہ بنانا، مگر خبردار آئندہ اپنے آپ کو بوڑھا نہ کہنا۔ کیوں ماں؟ وہ حیرت سے اپنی ماں کو دیکھتا۔ تو خود کو بوڑھا کہے گا جس کی عمر 40-41 سال ہے، تو پھر میں خود کو کیا کہوں گی؟ دیکھ میں تو خود کو بوڑھی کہنے سے رہی۔ نفیسہ بیگم نے خفگی سے کہا۔ اچھا ماں، اگر تم بوڑھی نہ ہو تو پھر مجھے ایک ابا لا دو۔ کمال رائے بڑا مسکین سا منہ بنا کر کہتا۔ ٹھہر جا، میں ابھی لاتی ہوں تیرے لیے ابا۔ نفیسہ بیگم اس کا کان پکڑ کر اٹھتی تو وہ اٹھ کر بھاگ لیتا۔ اس طرح سنجیدہ بات بالآخر مسخرے پن کی نظر ہو جاتی۔ یہ مسخرہ پن کمال رائے 10 سال سے کر رہا تھا۔ وہ اپنی ماں کی سنجیدہ خواہش کو اسی طرح ہنس کر ٹال دیتا تھا، لیکن مائرہ نے یہ بات دل پر لکھ لی تھی۔ اس نے بھی ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ جب بھی اس کی شادی کی بات چلتی تو وہ اپنی آنکھوں میں ہاتھوں بھر کر کہتی، ماں میں شادی نہیں کروں گی۔ آخر میں تجھے کب تک بٹھا کے رکھوں؟ کس کی آس لیے بیٹھی ہے تو بدبخت؟ ماں مجھے کسی کی آس نہیں، بس میں نے نہیں کرنی شادی۔ اگر تم نے زبردستی کی ماں تو خدا کی قسم میں زہر کھا لوں گی۔ وہ روتے روتے ایک دم آنسو پونچھ لیتی، جیسے زہر کھانے کا پختہ ارادہ کر لیا ہو۔ کمال رائے کو مائرہ کے مسلسل انکار کا احساس تھا، لیکن وہ کیا کرتا؟ اس کے پاس اتنا کچھ نہ تھا۔ وہ سب کچھ ماروی کے نام کر چکا تھا۔ وہ بالکل خالی ہی دامن تھا۔ وہ کسی سے شادی کر کے اسے کیا دیتا؟ اسے اب آرزو کی فکر تھی۔ آرزو کو دیکھ کر اس کی آنکھوں کے چراغ روشن ہوئے۔ آرزو اس کی آنکھوں کی روشنی تھی، اس کے دل کا اطمینان تھی۔ وہ ہر وقت اس کی سوچوں میں رہتی تھی۔ جب ان پراسرار لوگوں نے آرزو پر دوبارہ قابض ہونا چاہا تو وہ اندر سے لرز کر رہ گیا۔ اگرچہ وقتی طور پر اس نے ان پر فتح پا لی تھی،
لیکن ہر وقت کا دھڑکا اس کے ساتھ لگ گیا تھا۔ اس نے فوراً ہی روشن گوٹ چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ آرزو کو لے کر مستقل طور پر کراچی آ گیا۔ یہاں آ کر اس نے ڈیفینس کا بنگلہ آباد کیا، چھانٹ چھانٹ کر ملازم رکھے، سیکیورٹی کا بہترین نظام قائم کیا۔ پھر اس نے آرزو کو ایک اچھے اسکول میں داخل کرا دیا۔ وہ خود اسے اسکول چھوڑنے اور دوپہر کو لینے جاتا تھا۔ نفیسہ بیگم کا گوٹھ میں رہنا ضروری تھا کیونکہ حویلی کو خالی نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ زمینوں اور جائیداد کے 100 جھگڑے تھے، انہیں دیکھنے والا بھی کوئی چاہیے تھا۔ آرزو ایک بار جو روشن گوٹ گئی تو پھر پلٹ کر حویلی نہیں گئی۔ نفیسہ بیگم البتہ آتی جاتی رہتی تھی۔ یوں وقت گزرتے گزرتے دیر نہ لگی۔ 10 سال گزر گئے، جیسے وہ 10 سال نہ ہوں، 10 دن ہوں یا 10 گھنٹے ہوں۔ اب آرزو کو 15واں سال لگنے والا تھا، قیامت خیز سال۔ بہت پہلے، تقریباً 10 سال پہلے، نور بانو نے آرزو کے بارے میں کمال رائے سے کہا تھا کہ اس لڑکی پر 15واں سال بہت بھاری ہوگا۔ بس اتنا ہی کہا تھا، یہ نہیں بتایا تھا کہ کیا ہوگا۔ پھر اس کے بعد نور بانو سے کئی ملاقاتیں ہوئیں، لیکن اس سلسلے میں نور بانو نے مزید کچھ بتایا، نہ ہی کمال رائے نے اس سے کوئی استفسار کیا۔ اور اب قیامت کا سال آ پہنچا تھا۔ یہ بات کمال رائے کے حافظے سے محو ہو چکی تھی۔ اب کوئی نہیں جانتا تھا 15واں سال اس حسین لڑکی پر کیا قیامت ڈھائے گا۔ کمال رائے آرزو کی سالگرہ بہت دھوم دھام سے کیا کرتا تھا۔ آرزو کی ڈھیر ساری سہیلیوں کے ساتھ نفیسہ بیگم اور مائرہ ضرور شریک ہوا کرتی تھیں۔ دیگر خاندان کے لوگ بھی آتے تھے۔ آرزو کی 15ویں سالگرہ اب زیادہ دور نہ تھی۔ ایک دن کیا ہوا، یہ سالگرہ سے بہت پہلے کی بات ہے۔ اردو ایڈوانس کا پیپر تھا۔ میڈم بڑے ہی انہماک سے غالب کی غزل پڑھا رہی تھیں۔ کلاس کے دروازے پر ایک دم شور سا ہوا، کوئی لڑکی سانپ سانپ کہتی بھاگی۔ جب سانپ کی آواز آرزو کے کان میں پڑی تو ایک ہی دم اس کی کیفیت بدل گئی۔ اس کے جسم میں ایک کرنٹ دوڑا۔ وہ بڑی دلچسپی سے غالب کے اشعار کی تشریح سن رہی تھی کہ اب وہ بے اختیار اپنی سیٹ سے اٹھی اور میڈم سے باہر جانے کی اجازت لیے بغیر دوڑتی ہوئی کلاس سے باہر آ گئی۔ پھر اس نے جلدی جلدی برآمدے میں بھاگتی لڑکیوں کو جا لیا۔ اس نے اس لڑکی کے ساتھ دوڑتے ہوئے کہا، کیا ہوا، مجھے بتاؤ، کہاں ہے صاحب؟ وہ لائبریری میں، لڑکی نے بتایا۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ آرزو نے پوچھا۔ پرنسپل کو بتانے جا رہی ہوں، لڑکی بولی۔ آرزو نے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا اور اسے لائبریری کی طرف گھسیٹتی ہوئی بولی، آؤ میرے ساتھ۔ پھر وہ لائبریری میں پہنچی تو اچھا خاصا ہنگامہ برپا تھا۔ لڑکیاں دروازے میں کھڑی چیخ رہی تھیں۔ آہستہ آہستہ یہ خبر کالج کی ہر کلاس تک پہنچ گئی کہ لائبریری میں سانپ نکل آیا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے بے شمار لڑکیاں لائبریری کے سامنے اکٹھی ہو گئیں۔ کہاں ہے سانپ، مجھے بتاؤ، آرزو لائبریری میں گھستے ہوئے بولی۔ تم کیا کرو گی؟ پرنسپل صاحبہ کو آنے دو، آفس سے کسی مرد کو بلاؤ۔ کئی لڑکیوں نے اسے اندر جانے سے روکا۔ ارے ہٹو! آرزو نے جھٹکا دے کر لڑکیوں کو پرے کیا اور خود اندر گھس گئی۔ لائبریری میں اس وقت کوئی نہ تھا، پوری لائبریری خالی تھی۔ لائبریرین خود اندر موجود نہ تھی۔ لائبریری کے دروازے سے مختلف آوازیں آ رہی تھیں۔ سانپ ناولوں والے شیلف میں تھا، اب بھی اسی شیلف کے پیچھے ہے۔ کوئی کہہ رہا تھا، میز پر تھا۔ کوئی بول رہا تھا، نہیں، کرسی کے نیچے تھا۔ غرض جتنے منہ اتنی ہی باتیں۔ آرزو نے لائبریری کے درمیان میں کھڑے ہو کر ایک جائزہ لیا۔ وہ گہرے گہرے سانس لے رہی تھی اور اس کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اپنی گردن کو اس طرح آہستہ آہستہ گھما رہی تھی جیسے کتابوں اور الماریوں میں چھپے سانپ کو دیکھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ پھر وہ اچانک ہی اسے نظر آ گیا۔ وہ آرزو کیے لائبریری میں آتے ہی شیلف کے نیچے سے باہر نکل آیا اور فرش پر تیزی سے رینگتا ہوا اسی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ دروازے میں کھڑی لڑکیوں کی نظر جب آرزو کی طرف بڑھتے ہوئے سانپ پر پڑی تو سب ہی کی چیخیں نکل گئیں۔ وہ بلند آواز میں کہہ رہی تھیں، آرزو بھاگو،
भागो, भाग कर आ जाओ, वो तुम्हें काट लेगा। लेकिन आरजू को अब कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। वो सांप को देखकर उस पर जैसे जुनून तारी हो गया। अचानक इसका बचपन इसके सामने आ गया। वो सुर्ख ईंटों के फर्श पर दौड़ती फिर रही थी और छोटे छोटे सांप इसके आसपास घूम रहे थे। वो जिस सांप को चाहती हाथ में पकड़ लेती। फिर वो रेंगते रेंगते सांप रुक गया। उसने अपना रुख तब्दील करके कुंडली बनाई और फन फैलाकर आरजू की तरफ देखने लगा। वो आरजू से चंद कदम के फासले पर ही था। आरजू ने गुस्से से उसकी तरफ देखा और बेइख्तियार उसकी तरफ बढ़ी और डांट कर बोली, शर्म नहीं आती, लड़कियों को डराता है। वो एक काले रंग का 2 से 2.5 फीट का आम सा सांप था। न जाने कहाँ से भटकता हुआ इस तरफ आ निकला था। आरजू को देखकर झूमने लगा। इसकी बात का कोई असर न लिया। वो बड़ी दिलचस्पी से आरजू को देख रहा था। फिर उसने अपना फन जमीन पर रखा और तेजी से सरसराता हुआ एक तरफ चला। यही वक्त था जब इस सांप पर काबू पाया जा सकता था। कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था आरजू ऐसा करेगी। इस बात का इस सांप को भी अंदाजा ना था कि आरजू किसी चील की तरह इस पर झपटेगी और उसे दुम से पकड़कर उठा लेगी और उसको इतना मौका भी ना देगी कि वो पलटकर इसके हाथ पर काट सके। आरजू ने पलक झपकते ही इसकी दुम पकड़कर उठाया और एक खास अंदाज से उसे झटका दिया। इस झटके ने उसका जोड़ खोल दिया। वो पलटकर हमला करने के काबिल रहा ही नहीं। फिर उसने बड़ी सिरात से सांप को जमीन पर पटका और अपना जूता इसके फन पर रखकर उसे अच्छी तरह रगड़ दिया। इस सांप में जोड़ टूटने के बाद जो रही सही जान थी वो फन कुचलने के साथ ही निकल गई। फिर आरजू ने इस मुर्दा सांप को दुम से पकड़कर उठाया और बड़े ही इत्मीनान से दरवाजे की तरफ बढ़ी। लड़कियां फटी फटी आंखों से उसे देख रही थीं। जब वो दरवाजे के नजदीक पहुंच आई तो कई लड़कियां चीखती हुई भागीं। इसी असना में पूरा कॉलेज क्लासें छोड़कर मैदान में जमा हो गया था। प्रिंसिपल साहिबा भी हाँफती कांपती पहुंच ही गई थी। जब उन्होंने आरजू के हाथ में सांप देखा जिसे वो रस्सी की तरह लहराती हुई ला रही थी तो वो सकते में रह गईं। आरजू के इस कारनामे पर उन्हें यकीन न आया, लेकिन जो कुछ था उनके सामने था। बहुत सी लड़कियां इस वाक़े के चश्मदीद गवाह थीं। फिर कोई क्यों कर इनकार करता। आरजू पहले ही पूरे कॉलेज में चाहे जाने वाली लड़की थी। इस वाक़े ने उसे शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। साथ ही ये भी हुआ कि कुछ लड़कियां इससे डरने भी लगीं। बाज़ औक़ात इसकी आंखों में एक पुरस्रार सी चमक पैदा हो जाती थी। फिर एक और वाक़या पेश आया। ये आरजू की सालगिरह से चंद रोज़ कबल की बात है। दिलदार और सरवरी इस बंगले के पुराने मुलाजमिन थे। इनकी एक बेटी थी सितारा, और भी कई बच्चे थे, लेकिन सितारा तकरीबन आरजू की हम उम्र थी। वो एक नफासत पसंद लड़की थी। आरजू उसे बहुत प्यार करती थी और मुलाजमा कम सहेली ज़्यादा समझती थी। उसे बंगले में फैली पिछली जानिब दीवार पर रात की रानी की बेल चढ़ाई हुई थी। उसने वो खासी घनी थी। रात को इसकी खुशबू पूरे बंगले में फैल जाती। बंगले की पिछली जानिब एक खूबसूरत लॉन और उसके अतराफ में फूलों के पौधे थे। इन लॉन में मखमली घास उगी हुई थी। चांदनी रात में इस घास पर आरजू को टहलने का बहुत शौक था। इसके साथ ही सितारा भी होती थी। दोनों टहलते हुए दुनिया जहान की बातें किया करती। सितारा 8वीं पास करके घर बैठ गई थी, जबकि आरजू का तालीमी सफ़र जारी था। आरजू चाहती थी सितारा आगे पढ़े, लेकिन इसके वालिदैन का ख्याल था कि अगर लड़की ज़्यादा पढ़ लिख गई तो बरादरी में इसके लिए बर तलाश करना मुश्किल हो जाएगा। एक तरह से वो ठीक सोचते थे। फिर आरजू ने इनके लिए मसाइल बढ़ाना मुनासिब ना समझा। सितारा घर बैठ गई और उसने आरजू का काम काज संभाल लिया। इसी शाम सितारा अपने क्वार्टर से निकलकर बंगले की तरफ बढ़ी तो अचानक इसकी नज़र रात की रानी पर पड़ी। उसकी जड़ में उसे एक सुनहरा चमकीला सांप नजर आया। वो सर सरसराता बैल पर चढ़ रहा था।
सांप देखकर वो लरज गई और सरपट भागी। उसकी माँ किचन में चाय तैयार कर रही थी। वो भागती हुई किचन में पहुंची और सरवरी को बताया, अम्मा, रात की रानी पर सांप हैं। सांप? सरवरी, जो चूल्हे पर से चाय की केतली उतार रही थी, उसका हाथ कपकपा गया। अरे क्या कह रही है तू? हाँ माँ, सांप, मैंने खुद देखा है। अच्छा चल आ मेरे साथ। सरवरी चाय छोड़कर बाहर जाने लगी। अम्मा, अब्बा को तो साथ लो, मुझे डर लगता है। अरे आ तू, तेरा बाप कौन सा बहादुर है, उसे तो कुत्ते की शक्ल देखकर कभी छूट जाती है। सरवरी उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, आ तू मेरे साथ आ। जब वो दोनों माँ बेटी बंगले से निकलकर पिछली जानिब गईं और उन्होंने रात की रानी पर नजर दौड़ाई तो वहां कोई सांप नजर न आया। अलबत्ता एक अजीब सी खुशबू फैली हुई थी। ये रात की रानी की खुशबू के सिवा थी। फिर वही सांप सरवरी को दिखाई दिया। वो रात की रानी के पत्तों में सरसरा रहा था। सांप को देखकर वो बंगले में किसी को बुलाने आई। सामने दिलदार नजर आया। वो इसके साथ फौरन वापस गई, लेकिन अब वो सांप वहां से गायब हो चुका था। अलबत्ता वही अजीब खुशबू फिर फैली हुई थी। इस तरह वो सांप मुख्तलिफ मुलाजमीन को मुख्तलिफ वक्तों में दिखाई देता रहा। ड्राइवर लाल मोहम्मद उसे देखकर अपने क्वार्टर से लाठी निकाल कर लाया, लेकिन वहां सांप न था। लाल मोहम्मद ने इस सांप को इधर उधर तलाश भी किया, पौधों और फूलों में देखा, लेकिन अब वो कहीं भी नजर न आया। अलबत्ता एक तेज खुशबू जरूर फैली हुई थी जिसे ड्राइवर ने रात की रानी की खुशबू से ताबीर किया। रात की रानी के पौधे के सामने आरजू का कमरा था। अगर इसके कमरे के पर्दे हटे होते तो उसे वहां से वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था। अभी तक सांप दिखाई देने की खबर आरजू को नहीं बताई गई थी। इसके पीछे कोई खास हिकमत अमली तो न थी, बस लड़की समझकर उसे इस खबर से बचाया गया, कहीं सांप नमूदार होने की खबर सुनकर डर न जाए। इन मुलाजमिन को ये बात भला कहाँ मालूम थी कि वो सांपों से डरने वाली नहीं, डराने वाली थी। एक शाम इस सांप पर कमाल राय की भी नजर पड़ी। उसने गेट पर मौजूद गार्ड्स को बुलवाया, खुद उस सुनहरे सांप पर नजर रखी। जैसे ही गार्ड पिछली जानिब आए और उन्हें बताने के लिए उसने कहा कि क्या देखा, जरा नजर हटाई और गार्डों को समझाया कि जब उसने दोबारा रात की रानी पर नजर की तो वो सांप वहां से गायब हो चुका था। इन गार्डों ने दीगर मुलाजमिन के साथ मिलकर पूरा गार्डन छान मारा, एक एक पत्ता टटोल लिया, मगर वो सुनहरा सांप फिर कहीं ना मिला। वो गायब था और एक अजीब सी खुशबू मौजूद थी। घर के हर फर्द ने इस सुनहरे सांप को देखा था, अगर नहीं देखा तो वो सिर्फ आरजू थी। जब वो सुनहरा सांप मुसलसल नजर आया, हत्ता कि कमाल राय ने भी अपनी आंखों से देख लिया, तो ये वाक़या इसके लिए बाइस तशवीश बन गया। वो आरजू के बचपन के पस मंजर से खूब वाकिफ था। आरजू ने वो तमाम बातें जो उसके हाफजे में थीं सब अपने बाप के गोश गुजार कर दी थीं। आरजू जहाँ एक खूबसूरत लड़की थी वहाँ वो ज़हीन भी थी। उसका मुशाहिदा बहुत तेज था, एक नज़र में बहुत सी चीज़ों को समझ लिया करती थी। कमाल राय ने अब ज़रूरी समझा कि सांप नज़र आने वाले वाक़े को आरजू के गोश गुजार कर दिया जाए।